वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम बरदरान मिल्लत इस्लामिया, इससे अगली वीडियो में मैंने आप लोगों को वज़ू का तरीक़ा बताया था और इस वीडियो में इंशाअल्लाह नमाज का तरीक़ा बताऊंगा। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि रब्बुल आलमीन हम सबको सही तरीक़े पर नमाज पढ़ने और उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। मेरे भाइयों, मैंने वज़ू का तरीक़ा बता दिया था कि आपको वज़ू करना है किस तरीके से। अब वज़ू आप घर से कर लिए हैं तो आपको मस्जिद के अंदर जाना है और मस्जिद के अंदर जैसे आप पैर रखेंगे तो सबसे पहले अगला पैर जो यानी दाहिना पैर आपको सबसे पहले रखना है। कौन सा पैर आपको पहले रखना है? पहले दाहिना पैर आपको मस्जिद के अंदर रखना है। उसके बाद आपको बायां पैर रखना है और जैसे आप दाखिल हो जाते हैं मस्जिद के अंदर तो आपको दुआ पढ़नी है। क्या दुआ है? अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अब्वाबा रहमतिक। ये आपको दुआएं पढ़नी है। और जैसे ही आप मस्जिद में दाखिल हो जाते हैं, दुआ पढ़ लेते हैं, उसके बाद फ़ौरन आपको सलाम देना है। क्या सलाम देना है? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। चाहे इंसान रहे या न रहे, लोग रहे या न रहे, आपका जवाब, आपकी जो है सलाम का जवाब फ़रिश्ते लौटाएंगे, फ़रिश्ता उसका जवाब देगा इंशाअल्लाह ताला। ये आपको कहना है। अब आप कह लेते हैं और जैसे ही आप अल्लाहु अकबर कहेंगे, मेरी तरफ देखिए, इस तरीके से आपको हाथें उठानी है यहाँ तक और यहाँ तक हाथ उठाना है। और बहुत से लोग कहते हैं कि यहाँ तक, जी हाँ, यहाँ तक भी ठीक है और यहाँ तक भी ठीक है। कुछ लोग ऐसे करते हैं, ये करना ठीक नहीं। कुछ लोग ऐसे करते हैं, ये भी करना ठीक नहीं। आपको हाथ उठानी है, ऐसा करके हाथ उठाइए और आप बाएं हाथ को नीचे और दाहिने हाथ को ऊपर इस तरीके से देखिए। ये ऐसे मिल जाएंगे, ये ऐसे मिल जाएंगे। देखिए आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये जो है ये इस तरीके से मिल जाएंगे और ये आकर के सीने पर रख देना है आपको। ये हो गया। अल्लाहु अकबर कहेंगे और सीने पर हाथ बांध लेंगे। अगर आप जमात से पढ़ रहे हैं, अकेला हैं, जमात पढ़ रहे हैं जमात के साथ, तो आपको तकबीर तहरीमा बोलना है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ये जो है आपको तकबीर कहना है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, हय्य अलस सलात, हय्य अलल फलाह, क़द क़ामतिस सलात, क़द क़ामतिस सलात, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये कहना है आपको। उसके बाद आप अल्लाहु अकबर कहेंगे। अगर आप अकेले पढ़ रहे हैं अल्लाहु अकबर कहेंगे, तो कहने के बाद आपको फिर इसी तरीके से नियत बांध लेनी है और सबसे पहला आपको सना पढ़ना है। सना क्या पढ़ना है? अगर आपको सना याद है तो ठीक, नहीं तो आपको बाइद बनी पढ़नी है। क्या बाइद बनी? अल्लाहुम्मा बाइद बानी व बैन खताया कमा बाअता बैनल मशरिक़ वल मग़रिब, अल्लाहुम्मा नक्किनी मिन खताया कमा यनक़्क़स सौबुल अब्यजु मिनद दनस, अल्लाहुम्मा अग़सिल खताया बिल माई वस्सल्जी वल बरद। आपको यहाँ तक पढ़ना है। उसके बाद आप जो है दूसरी सूरत पढ़ेंगे, यानी सूरह फातिहा पढ़ना है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, जो शख्स सूरह फातिहा नहीं पढ़ा गोया कि उसकी नमाज ही नहीं हुई। यानी जो आदमी सूरह फातिहा नहीं पढ़ा उसका वो रिकात भी नहीं माना जाएगा। यानी मिसाल के तौर पर अगर आप जमात चल रहा है, उस वक्त सूरह फातिहा ख़त्म हो चुकी है, मैं जा कर के वो जमात जो है रुकू कर रहे थे, उस वक्त मैंने जा कर के जमात को पकड़ा, तो इस तरीके से अगर आपका वो सूरह फातिहा छूट जाता है तो वो रिकात आपका माना नहीं जाएगा। इसलिए सूरह फातिहा आपको पढ़नी है। उसके बाद अगर आप अकेले हैं और जमात के साथ पढ़ रहे हैं तो कोई दूसरी सूरत मिला देनी है और मिलाने के बाद आपको चले जाना है कहाँ?
رکوع میں، آپ کو رکوع میں جانا ہے۔ اب رکوع میں جائیں گے کس طریقے سے آپ کو رہنا ہے، یہ جو ہے یہ انگلیاں سیدھے رہیں گے اور یہ ہاتھ بھی سیدھا رہے گا، اور جو آپ کا پیٹھ ہوگا بالکل سیدھا ہونا چاہیے، بالکل سیدھا ہوگا، اور اس طریقے سے سیدھا ہونا چاہیے کہ اگر اس کے پیٹھ کے اوپر جو سجدہ کرتا ہے اس کے پیٹھ کے اوپر اگر گلاس رکھ دیا جائے، پانی کا برتن رکھ دیا جائے تو وہ گرے نا، اس طریقے سے آپ کو رکوع کرنا ہے، یعنی کہ وہ گرنا نہیں چاہیے۔ جو رکوع کرے گا اس کے پیٹھ کے اوپر اگر ہم پانی کا برتن رکھیں گے تو گرنا نہیں چاہیے۔ اسی طریقے سے ہم کو بالکل سیدھا ہو کے ہم کو اپنا پیٹھ سیدھا کرنا ہے۔ اچھا، اب رکوع بھی ہو گیا، اب پھر اٹھیں گے اس طریقے سے ہم کو کرنا ہے، رفع دین کریں گے، اور رفع دین کے بعد پھر جو ہے ہم کو سجدے میں جانا ہے۔ سجدہ کیسا کرنا ہے؟ پھر ویسا ہی بالکل پیٹھ ایک دم اس طریقے سے برابر ہونی چاہیے، اور سجدے ہوں گے، اور دو سجدے ہوں گے، اور سجدے ہونے کے بعد آپ پھر اسی طریقے سے آپ کو وہ بھی دوسری رکعت پڑھنی ہے، اور جا کر کے آپ لاسٹ رکعت میں جب بیٹھیں گے تو بایاں پیر پہلے اس طریقے سے بچھا لیں گے، اور بایاں پیر کے اوپر آپ کو داہنا پیر رکھنا ہے۔ بایاں پیر بچھا لیں گے، اور بچھانے کے بعد آپ کو دایاں پیر اس کے اوپر رکھنا ہے، اور جیسے اوپر رکھیں گے اور اس طریقے سے آپ بیٹھیں گے، تھوڑی سی آپ کو ایسا ہوگا تو اس طریقے سے آپ بیٹھیں گے، بایاں پیر کو گھسا دیں گے اور بائیں پیر کے اوپر داہنا پیر رکھیں گے، اور رکھنے کے بعد آپ التحیات للہ الصلوات والطیبات والسلام علیک ایھا النبی رحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، یہ پڑھنا ہے آپ کو التحیات۔ اور آپ جب شروع سے ہی بیٹھیں گے تو یہ انگلی کو تھوڑا تھوڑا حرکت دیں گے، اس انگلی کو تھوڑا تھوڑا اس طریقے سے حرکت دیں گے، اس طریقے سے حرکت دیتے جائیں گے جب تک کہ امام سلام نہ پھیر لے، تب تک آپ اس انگلی کو حرکت دیتے جائیں گے۔ اچھا، اب اس کے بعد کیا سورت پڑھنا ہے؟ اب آپ جو ہے التحیات تو پڑھ لیے، اس کے بعد آپ کو درود شریف پڑھنا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آپ یہاں تک پڑھ لیے، آپ کا نماز ہو جائے گا، لیکن ان سے بھی آگے دو صورتیں ہیں، میں ان کو بھی بتا دیتا ہوں، یہ پڑھیں گے تو زیادہ ثواب ہے۔ اس کے بعد کیا پڑھنا ہے؟ اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ اس کے بعد یہ ہے اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال واعوذ بک من فتنۃ المحیا والممات اللہم انی اعوذ بک من المأثم والمغرام۔ یہ ہم کو پڑھ کر کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کے ہم کو سلام پھیر دینا ہے۔ پہلے ہمیں دائیں طرف، اس کے بعد بائیں طرف سلام پھیرنی ہے۔ میرے بھائیو، یہ تھا نماز کا واقعہ۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں بتاؤں گا کہ نماز کے بعد کی دعا کیا ہے، انشاءاللہ تبارک و تعالی میں بتاؤں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔